K2 TV बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मैं खुजदार में हूँ और खुजदार के फ़िरोज़ाबाद में हूँ। प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान और ख़ूबसूरत स्क्रीन है K2 का। और इस वक्त आप यकीन करें कि मेरे पास इतने खूबसूरत लोग बैठे हुए हैं। मैं DC साहब जनाब मेजर मोहम्मद इलियास किबज़ई साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने इतने अच्छे सीधे सादे और नेचुरल लोगों से मुझे मिलाया। मेरा कैमरा अगर आपको दिखाएगा तो इस वक्त इतना खूबसूरत लोकेशन है और इसके बीच में हम लोग बलूची रस्म व रिवाज, जो एक कचहरी होता है जिसको जरगा भी कहा जाता है, मैं वहाँ पे बैठा हूँ। और मेरा जो यहाँ का मेज़बान है, सर आपका नाम? अब्दुल हमीद कियाजी मेरा नाम है सर। अब्दुल हमीद साहब के साथ मैं बैठा हुआ हूँ। और यहाँ पे पहला जो भी मेहमान आता है उनको बलूची में जो है अहवाल दिया जाता है, बलूची अहवाल। तो ये अभी मैं अब्दुल हमीद साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो पहले हमें वो बलूची वाला अहवाल दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं जनाब मेजर मोहम्मद इलियास किबज़ई साहब का मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने ये टीम को लाया इधर। ही हमारा बहुत पसमानदा इलाका है, गरीब लोग हैं, और बहुत उसका मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि इसने इधर ही लाया। ये हमारे बलूची रिवाज है, मेज़बानों का हम हाल हवाल करते हैं। इंशाअल्लाह उम्मीद है आइंदा हमारे तरफ इंशाअल्लाह आएगा और हमारा मसलो मसाइल सब सुनेगा। और हमारे इलाके में जो लोग हैं ज़्यादातर ये बज़गरी करते हैं, ज़मींदारी करते हैं। इंशाअल्लाह आगे जो हमारा काम होगा इसके साथ मैं हाज़िर हूँ। अहवाल ये है कि ये हमारा जो टेलीविज़न है इसका नाम K2 है। और हमने एक प्रोग्राम ये बनाया है कि जितना बलूची लोग हैं और जितना बलूची इलाका है वो हम इस प्रोग्राम के तवस्सुत से टेलीविज़न पे दिखाएं। और मैं दुनिया को, और ये हमारा जो टेलीविज़न है K2 और इनका जो मशरान है वो ये चाहते हैं कि बलोचों के बारे में बाकी TV वाले या मीडिया वाले तरह तरह की बातें करते हैं। हम लोगों को, दुनिया को ये दिखाएं कि बलोच बहुत खूबसूरत लोग हैं, बहुत ईमानदार लोग हैं, बहुत मेहमान नवाज लोग हैं। तो इसलिए हमने क्वेटा से ये सफ़र शुरू किया है और हम जाएंगे इंशाल्लाह गवादर तक। और रास्ते में हमने मस्तुंग में रिकॉर्डिंग की है, फिर कलात का हमने मीरी दिखाया, फिर उसके बाद हमने सूराब को दिखाया। और माशाल्लाह अब मेजर मोहम्मद इलियास किबज़ई साहब जो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर है, यहाँ पे हम लोग आ गए हैं। यहाँ का जो कमिश्नर था हाफिज़ मोहम्मद ताहिर साहब, हम रात को उनका मेहमान थे। आज इंशाल्लाह हम सर के मेहमान बनेंगे। और यहाँ पे सर ने जो आप लोगों से मिलवाया, मैं उनका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। यहाँ से फिर हम जाएंगे बेला में जो है हमारा मेज़बान बनेगा इंशाल्लाह शबीर मेंगल साहब। और फिर उसके बाद हम गवादर तक जाएगा। तो ये जो मैंने उर्दू में ये बलूची वाला स्टाइल डाल दिया वो इसलिए कि ये अहवाल जो है वो मुझे बलूची तो नहीं आती है, तो इसलिए मैंने उर्दू में बलूची डाल के उसी स्टाइल में, उसी लहजे में मेंगल साहब आप लोगों को अहवाल सुनाया। मेहरबान सर, शुक्रिया। आपने मुझे ये इज़्ज़त बख्शाई, आपको अल्लाह पाक इज़्ज़त देवे। और K2 TV का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। ख़ासकर मैं मोहम्मद इलियास किबज़ई साहब का शुक्रगुज़ार हूँ। उसका टीम नसीर अहमद खियाजी और बशीर मेंगल,
باقی ان کا جو ساتھی ہے ان کا میں شکر گزار ہوں جس نے کے ٹی وی والے کو ادھر لایا اور ہمارا علاقہ کا یہ پسماندہ علاقہ ہے اس کو دیکھا، اور میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہر دم ہر ٹیم پہ انشاءاللہ حاضر ہوں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. السلام علیکم. بہت شکریہ. اب اس بندوق کے بارے میں آپ بتائیں. سر اس کا نام ہے رخدار. پرانے زمانے میں ہمارا بلوچی زبان میں اس کو بولتے ہیں رخدار. تو ابھی اس کا کوئی کارتوس مارتوس ہے کہ نہیں؟ ابھی اس میں نہیں ہے سر، ویسے تو ہوتا ہے، اس میں نہیں ہے ابھی. تو یہ اگر ابھی میں کارتوس اس میں ڈال دوں تو کتنے دور پہ میں نشانہ لگا سکوں؟ سر 1 کلومیٹر جاتے ہیں یہ. 1 کلومیٹر جی ہاں. اچھا، ایک ڈاڈری بندوق بھی ہوتا تھا، جی آپ نے دیکھا تھا وہ؟ دیکھا سر، وہ بھی ہے. تو یہاں سے اس کو جو ہے نا بارود جو چلا اس میں یہاں سے ڈالتے سر. یہی ہے، یہی ہے سر. اچھا، یہی وہ چیز یہی ہے سر. ہاں یہی ہے سر. تو ناظرین یہ دیکھیں، یہ وہ والے بندوقیں ہیں جو ہمارے لوگ خود اس کو تیار کرتے تھے. جس طرح ہم فاٹا یا قبائلی علاقے میں جب ہم جاتے تھے تو وہاں پہ باقاعدہ اس کی فیکٹریاں ہوتی تھی. تو ہم ایسے لوگ ہیں کہ بجائے اس کے کہ ان کو سپورٹ کرے، ان کو اور ترقی دے اور یہ اسلحہ اور جدید بنائیں، ہم نے ایسا نہیں کیا. تو یہ ہمارا تو ہو گیا ڈاڈری بندوق. اب ہم تلوار پہ آتے ہیں. اس کو پشتو میں تر کہتے ہیں اور آپ لوگ تلوار کہتے ہو. بلوچی میں زخم کرتے ہیں سر. زخم کہتے جی زخم کرتے تو ہیں. یہ تقریباً کتنا پرانا ہے؟ یہ بہت پرانا، یہ جیسے یہ بندوق پرانا ہے، یہ اسی زمانے کا ہے. بندوق بھی کتنے سال پرانا ہے؟ یہ بہت پرانا ہے سر. تقریباً 100 سال سے تو یہ زیادہ ہے پرانا سر، زیادہ ہے سر. ٹھیک ہے جی ہاں سر. یہ بھی اسی طرح پرانا اسی طرح ہے. پرانا ہے. جی سر. اچھا، آپ کتنے پرانے ہو؟ 40 سال ہے سر. 40 سال. جی سر. یہ تو آپ 25 سال کے ہو. جی. اور ناظرین یہ کیوں 25 سال کے لگ رہے ہیں سر؟ اس کی وجہ میں بتا دوں. جی سر. وجہ یہ ہے کہ یہ اصلی دیسی گھی، ماشاءاللہ، پھر مکھن، پھر دیسی مرغی، پھر دیسی انڈے، پھر ماشاءاللہ بکرے کا گوشت، پھر سجی، پھر دمبے کا گوشت، پھر اونٹ پہ سواری، اور پھر یہ کھلی فضا، یہ کھلا ہوا، جہاں تک آپ دیکھو یہ ان کی حویلی ہے. پھر شکار، یہ تمام چیزیں جب بندہ کرتا ہے تو اس طرح جو ہے نا وہ 15 سال کا جوان لگے گا، حالانکہ عمر اس کے 40 سال ہے. اور اب ایک بابا ہے جنہوں نے عمر سے مجھے یاد آیا، آپ نے کہا ان کا عمر کتنا ہے بابا کا؟ 130 سال سر. 130 سال. جی سر. اور ان کے دوبارہ دانت بھی آ گئے. جی سر. اچھا، تو یہ 130 سال سے ادھر ہی رہ رہے آپ لوگ یا کسی اور جگہ سے آپ لوگ ادھر رہے سر؟ ادھر ہی رہے؟ جی ہاں، ادھر رہے. اچھا، یہ بتائیں کہ آپ لوگ کا کاروبار کیا ہے؟ زندگی کس چیز سے بسر کر رہے ہیں؟ ہمارا زیادہ تر سر بزگری ہے، زمینداری ہے اور شوانی ہے، مالداری ہے. اچھا جی سر. یہ تمام چیزیں. جی ہاں سر. تو اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ 1-2 من جو ہے مکھن ادھر مجھے کوئٹہ روانہ کرے؟ بالکل سر، میں کر سکتا ہوں. بالکل سر، کر سکتا ہوں. کون سا، وہ افغانی من وہ جو 4 کلو کا ہوتا ہے یا جو پاکستانی من 44 کلو؟ ہمارا اپنا علاقہ کا ہے جو وہی ہے. اچھا، ماشاء اللہ ماشاء. آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ آپ لوگ زیادہ تر کیا کھاتے ہو ادھر؟ زیادہ تر تو ہمارا یہی ہے کہ خشک روٹی ہے اور کرنو ہے، بلوچی میں کرنو بولتے ہیں. کاک ہم لوگ پشتو میں تم کاک بولتے ہیں، ہم کرنو بولتے ہیں. ہاں. اور ہمارا یہی روٹی ہے زیادہ تر. تو یہ سجی مجی نہیں ہے؟ سجی بھی بناتے ہیں سر. زیادہ تر ہمارا وہ سجی بھی ہے، کرنو بھی ہے، دودھ بھی ہے اور دیسی گھی بھی ہے. ہمارے یہی ہے زیادہ تر. اچھا، اپنے ملک سے، اپنے وطن سے کتنا پیار ہے آپ کو؟ بہت پیار ہے سر. ہم اس کے لیے قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہیں. اچھا، بالکل سر، بہت پیار ہے. کیا قربانی دیں گے آپ؟ جو چیز مانگے ہم دینے کے لیے تیار ہیں. ایک تو وہ عید والی قربانی ہے جو دمبے کو دینا پڑتا ہے، آپ کیا قربانی دیں گے؟ سر عید والا قربانی اور ہے، ہم جان بھی دے دیں گے اپنا ملک کے لیے. اپنے ملک کے لیے تلوار آپ تلوار اٹھا سکتے ہیں، بندوق اٹھا سکتے ہیں. یہ ڈاڈری بندوق اٹھا سکتے ہو؟ بالکل سر. ٹھیک ہے نا؟ جی سر. شاباش. جس زمین پہ بندہ رہتا ہے اسی سے وہ پانی لیتا ہے، اسی کے آب و ہوا میں وہ زندگی گزار رہا ہوتا ہے. اس کا جتنا آپ قدر کرو گے، عزت کرو گے، حفاظت کرو گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی خوش ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی نعمتوں کی برسات کرے گا. جی بالکل سر. ٹھیک ہے نا سر؟ ٹھیک ہے سر، انشاءاللہ. اچھا، یہ چیز جو ہے نا یہ بھی بتائیں آپ اس کے بارے میں. سر یہ پرانے زمانے کا، ہم بروئی میں اس کو بولتے ہیں خنجر. اچھا، یہ بھی پرانے زمانے کا ہے. جی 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 ہاں، یہ پرانے زمانے کا خنجر اس کو ہم بولتے ہیں. یہ تقریباً اردو میں بھی اس کو خنجر کہتے ہیں. ہاں جی سر. پشتو میں بھی خنجر بروئی کہتے میں بھی ہیں. خنجر کرتے ہیں سر. بس اللہ تعالیٰ اس کے آگے کسی کو نہ لائے. نہ لائے.
ठीक है मेरा ना? भी दुआएं न लाए इसको। हाँ, बस ये है जी कि सर। जो दुश्मन हमारा- को जो लाए, सर हमारा बुरे मुल्क- आदमी को ले आए, जो हमारा मुल्क का दुश्मनी करे हाँ, हाँ। उसको लग जाए। उसको लग जी सर। जाए। शाबाश। अच्छा, ये इसको हम लोग पश्तो में खरास तो बोलते हैं। इसको हम ठप्पुर बोलते हैं बलूची में। अच्छा, ये भी पुराने जमाने का है। माशाल्लाह। अभी ये- तो कालीन बनाते हैं, हाँ। ये हमारा पुराने जमाने का कालीन है। हाँ, ये किस तरह बनता है ये? ये हमारा बलूची ये जनाने वो वो बनाते हैं। दुम्बो का जो पशम जी होता हाँ, है वो ना? बनाते हैं। हाँ हाँ, रख उस देते हैं उसको, उसी से बनाते हैं। अच्छा, जी इसको श्रेष्ठ में मेरे ख्याल में जी जी बिल्कुल। श्रेष्ठ से इसको जी, जी। और ये बहुत गर्म भी होता बहुत है। गर्म है सर। अच्छा, जी हाँ। और कोई चीज मिस तो नहीं है आपके पास? नहीं है। हाँ? और वो है, अच्छा, वो वो है। चीज़ है हमारे साथ। अच्छा, ये तो हम लोग पश्तो में इसको जई कहते हैं। ऊपर वाले हाँ, ऊपर वाला जो है ना उसको गुड़ी भी कहते हैं, जई भी उसको- कहते हैं, जिसमें उसको- पानी आता है। पानी उसमें है, उसको हम बोलते हैं खवा। बिरोई में उसको बोलते हैं खवा। हाँ, और वो जो लस्सी जिसमें होता है उसको हम लोग पश्तो में कहते हैं गड़क, और उसको हम बिरोई में बोलते हैं हिजक। इज्जक। और इस वजह से मैं इसका नाम उर्दू में नहीं बता सकूंगा कि ये उर्दू में है नहीं जी है। सर, ये हमारा बलूची है। ठीक है ना? जी उर्दू में जो लस्सी बनाता है वो तो वो मटका होता है, जी, वो जो हम खवातीन लस्सी बैठ के बनाते हैं। ऐसा ऐसा जी, करते जी। हैं ना। लस्सी वो नीचे वाला वो उसमें हम बनाते हैं, हिजक जिसको बोलते हैं, उसमें हम लस्सी बनाते हैं। ऊपर वाले में पानी लाते हैं, वो ठंडा जैसे फ्रिज के पानी इसी तरह होता है। अच्छा, जी हाँ। माशाल्लाह। आप लोग ये बताएं कि इस जगह में जो आप लोग खुले, न कोई दीवार है न कोई दरवाज़ा है, और माशाल्लाह ज़बरदस्त बारिश भी हो रहे और ज़बरदस्त हवा भी चल रहे, तो यहाँ पे कोई मसला तो आप लोगों को सरकार की तरफ से नहीं है? कुछ नहीं है, सरकार हमारे साथ ताउन भी करते हैं बहुत। अच्छा, जैसे इलियास साहब आया, जब से आया इधर खुशदार में, वो अपना सीट संभाला है। बहुत अल्लाह आपको उसको इज्जत देवे। पहले हमारा इलाका का हालत बहुत ख़राब था, उसी टाइम के बाद इलियास साहब जब आया, हमारा तो इलाका पूरा मन है, बिल्कुल पूरा मन है। अच्छा, आप लोग कोई शेर शायरी, कोई गज़ल मज़ल, कोई म्यूज़िक सुनते हो कि नहीं? सुनते हो सर? है ना? हम खुद नहीं कहते, सुनते हो सर। अच्छा, ये आप तो खुद नहीं करते हो। ऐसा है कि इलियास साहब ने हमारे लिए, आपके लिए अपने घर में यहाँ के मशहूर गुलकारों को बुलाया है। जी सर। तो ऐसे करते एक दफ़ा उधर जाके गाना सुनते हैं, फिर वापस हम आपके पास आएंगे। ठीक सर। क्या ख्याल है? बिल्कुल सर। Malpuri Mashanaya, Yoti Hwaki Kyoka Tunya. Malpuri Mashanaya, Yoti Hwaki Kyoka Tunya. Ode Pihune, Bala Pihune, Allah Pihune, Bujgalawara, Tamasti Piye Guzara, Tamasti Piye Guzara. ओरे परिसिद्धांत कतारा, ओरे परिसिद्धांत कतारा, हम गोदी के पाट के कार, हम गोदी वाला गोदी, अलग गोदी के पाट के कार, एक मारने की पीठ बिना रे। केर दाल न बोड़े, ओत तो सियो पाथरे फोड़े। केर दाल न बोड़े, ओत तो सियो पाथरे फोड़े। अरे सियो पाथरे फोड़े, हरी साथे हतेरो सारा, ओता मस्ती की गुजारा, ओता मस्ती की गुजारा। ओरे परिसिद्धांत कतारा, ओरे परिसिद्धांत कतारा, हम गोदी के पाट के कारा, हम गोदी बाला गोदी के पाट के कर, एक मार मोती पीट बिना रे। ओका हुच्चा के सिंगा कारा, के पुष्प नु चावर तेरे।
जोड़ी रंगार वारा तमस्ती की गुजारा तमस्ती की गुजारा अरे परस गिला कतारा परस गिला कतारा हम धोदी की पाक के चले जी नाजरीन, आपने गाना सुना और इस वक्त मैं डीसी साहब के पास आऊँगा। इनको तो आपसे कोई शिकायत नहीं है, आपको इनसे क्या क्या शिकायत है वो ज़रा बताएं। मेरे अपने लोग हैं, मेरी अपनी सकाफ़त है और यही मेरी पहचान है जो मेरे आबा अजदाद के उसके लेके चल रहे हैं, तो इनसे मुझे कोई शिकायत नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप क्या करना चाहते हैं इनके? आप तो जहन में आपका कुछ होगा कि ये इतने अच्छे सीधे सादे लोग जो आपसे इतने मोहब्बत करते हैं, अपने वतन से मोहब्बत करते हैं, तो आप क्या करना चाहते हैं इनके लिए ताकि इनकी ज़िंदगी इससे बेहतर हो? इनके लिए अगर मैं जो इनके साथ मुझे काफ़ी अरसा हो गया रहते हुए, मेरी कोशिश यही होगी और आगे भी यही रहेगी कि इनको 3 जगहों पे मैं 3 चीज़ों में इनको मैं हद से ज़्यादा सपोर्ट कर लूँ, हेल्थ में, एजुकेशन में और इनकी जो अकोमोडेशन है इसमें। हेल्थ में इस वजह से कि मुख्तलिफ यहाँ पे अमराज टूटते हैं, आते हैं, मौसम फ्रीक्वेंटली यहाँ पे चेंज होते हैं, तो मुख्तलिफ जब बीमारियाँ आती है तो मेरी कोशिश ये होती है कि और इनके लिए किया जाए कि यहाँ पे इनके नज़दीक इनके लिए कैसे मेडिकल BHU या RSC सेटअप बनाया जाए कि इनको इनके पास ट्रैवलिंग के जो है ना ट्रांसपोर्टेशन नहीं है तो वो एकदम विद इन ईजी रीच हो, और या कि अपनी हेल्थ फैसिलिटीज़, हेल्थ की केयर कर सकें। एजुकेशन फैसिलिटीज़, जवान नस्ल है, इनके लिए आगे मुस्तकबिल के साथ जिस अंदाज से दुनिया तेज़ी से चल रही है, तो बच्चों की जब तक तालीम नहीं होगी तो ये पीछे रह जाएंगे। तो मेरी अंत तक कोशिश ये होगी कि इनको तालीम के उसमें महकमे में अंदर किया जाए और ये तालीम इनकी दिलाई जाए। जी नाजरीन, K2 का खूबसूरत स्क्रीन प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान, और इस सफ़र में आज हम पहुँचे खुजदार। खुजदार क्वेटा और कराची का तकरीबन सेंटर बनता है, और यहाँ पे जो मुसाफिर आते हैं यहाँ पे लंच करते हैं, डिनर करते हैं। और इस वक्त मैं एक बहुत मेरा पुराना दोस्त भी है, मेरा मोहसिन भी है, और इस वक्त अगर मैं ये कहूँ कि क्वेटा से लेके और फिर हब तक, जो कि उसके बाद सिंध शुरू हो रहे, कराची शुरू हो रहे, यहाँ का बादशाह है, लेकिन मेरा दोस्त है, और मैं इनका बड़ा एहसानमंद हूँ कि इन्होंने आज अपनी कीमती वक्त से, मसरूफ़ ज़िंदगी से मुझे काफ़ी वक्त दिया है, मेरा खिदमत भी किया है। तो ये और कौन हो सकता है? कमिश्नर है इस इलाके का, और नाम है हाफिज़ मोहम्मद ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मेहरबानी, खुशामदीद आपको। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। सर सबसे पहले तो इस इलाके का जो जोग्राफिया है, ये जो आपका इलाका है, वहाँ क्वेटा से स्टार्ट और फिर लखपास से और फिर हब तक,
اس علاقے کے بارے میں آپ بتائیں, اس کی جغرافیہ کے بارے میں بتائیں سر. کلات ڈویژن بنیادی طور پر کنیکٹنگ ڈویژن ہے سندھ اور بلوچستان کا مینلی. کوئٹہ سے کراچی تک مین سینٹرل روٹ اس میں سے گزرتا ہے. ہمیشہ سے اکانومک ایکٹیویٹی کا یہ روٹ رہا ہے, اور نہ صرف کوئٹہ اور کراچی کے بیچ میں, بنیادی طور پر افغانستان اور ایران جو انٹرنیشنل ٹریڈ روٹ ہے وہ بھی ہمیشہ سے تاریخی طور پر یہ روٹ استعمال ہوتا ہے اور آج بھی ہو رہا ہے. مستونگ ہمارا بنیادی ڈسٹرکٹ کے کوئٹہ کی طرف سے اگر ہم سفر کا آغاز کرتے ہیں, دشت اور مستونگ اور ساتھ ایک دو سب ڈویژنز وہاں پہ کردگاپ وغیرہ بھی موجود ہیں. آگے آتے ہیں ہمارے پاس کلات ڈسٹرکٹ آتا ہے, اس کے بعد نیا ضلع یہاں پہ بنا ہے, اس کا پرانا نام سوراب تھا. آگے ہم خوزدار میں آتے ہیں. خوزدار کے بعد اگر کراچی کی طرف جاتے ہیں سیدھا تو ہمارے پاس اس کا بنتا ہے اپنا لسبیلا ڈسٹرکٹ, اور اواران بھی کلات ڈویژن کا حصہ ہے. تو بنیادی طور پر اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ممکنہ طور پر یہ پاکستان کا سب سے بڑا ایڈمنسٹریٹو ڈویژن ہے, جس کے اندر تمام ورائٹیز موجود ہے اور جو انٹرنیشنل اسٹریٹجک سگنیفیکنس کا ایک علاقہ. اچھا, اس حوالے سے ایک بات جو آج کل بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے اور لوگ بہت خوشبین بھی ہے اس بات سے, سی پیک کے حوالے سے آج کل باتیں ہو رہی ہے. سی پیک ڈسکس ہو رہے کہ یہ پاک چائنیز ایک دوستی کا, اور اس سے میں نے یہ دیکھا ہے کہ جو بلوچستان کے لوگ ہیں جو بے روزگار ہے اور پانی ختم ہو رہے, زراعت کے حوالے سے, صنعت کے حوالے سے, آپ کیا کہیں گے کہ کیا چینج آئے گا سی پیک سے اس بلوچستان میں؟ بلوچستان کی اگر آپ مین مسئلے کا ذکر کریں گے تو کنیکٹیویٹی ہمارے بلوچستان کا بنیادی پرابلم ہے. بلوچستان واسٹ ہے, اسٹریچڈ ہے, اسکارس پاپولیشن ہے, انٹر ڈسٹرکٹس انٹر ولیجز کمیونیکیشن میں گیپس ہے. سی پیک کمیونیکیشن پروجیکٹ ہے, کمیونیکیشن کوریڈور ہے. اس کوریڈور سے جو ہی انشاءاللہ العزیز یہ کنیکٹ ہوگا, ہمارا گوادر جو ہے وہ کنیکٹ ہوگا. 700 کلومیٹر کا ہمارا کوسٹ لائن ہے, اس کی بینیفٹس آئیں گی. اور بلوچستان میں جو منرل ویلتھ ان ٹیپڈ پڑا ہوا ہے وہ یقیناً اس سے ٹیپ ہو جائے گا, اور یہاں پہ ایک جاب اپرچونیٹی کریٹ ہوں گی اور ایک پراسپیکٹ بہتر ہو سکے گا. تو انشاءاللہ ہم خوشبین ہیں. اس کے حوالے سے نیگیٹو پروپیگیشن بھی یقیناً, جس طرح کی آج کل اوپن میڈیا کا دور ہے اور کمپیٹیٹیو مارکیٹ میں بہت سارے لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ اس کی اثرات بلوچستان میں اس حد تک پہنچ سکے جس حد تک بلوچستان اس کا حقدار ہے. لیکن انشاءاللہ جب کنیکٹیویٹی بحال ہوگی اور یہ مٹیریلائز ہو جائے گا تو بہت جلد مثبت اس کے وہ بینیفٹس آنے شروع ہو جائیں گے. اچھا, یہ جو ایک مطلب ٹریفک اگر ہم دیکھیں, مطلب کوئٹہ سے اور کراچی کے درمیان میں جو خاص کر کے پھر کوسٹل ہائی وے سے جو آپ کنیکٹ ہو رہے کوئٹہ سے یہاں تک, یہ روڈ سنگل ہے, اور اس پہ ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں پچھلے دنوں بھی طارق زہری صاحب کا ایک واقعہ ہوا, اسی طرح روز واقعات ہوتے ہیں. تو آپ کے خیال میں سی پیک کا جب یہ مرحلہ آئے گا اس سے یہ روٹ ڈبل ہوں گے یا ٹرپل ہوں گے, یا اس روٹ پہ کوئی جو روڈ کی میں بات کر رہا ہوں کہ سنگل ہے اب, اس پہ کوئی اثر پڑے؟ یقیناً یہ پرابلم روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس یہاں کا بنیادی طور پر بہت بڑا پرابلم ہے. ٹریفک لاز کے حوالے سے اس لیول کی سینسٹائزیشن نہیں ہے لوگوں میں جتنی اس کی ضرورت ہے. فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ اور یہاں کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے بھی اس معاملے کو ہر حوالے سے اٹھایا ہے. ہم بھی گورنمنٹ کو سینسٹائز کر چکے ہیں اور ایک ریئلائزیشن موجود ہے کہ اس کو ڈوول کیریج وے ہونا چاہیے, اور یقیناً ہوگا. شارٹلی فیڈرل گورنمنٹ نے اس کے بارے میں کوئی کنسیڈریشن بھی رکھی ہے, تو اس سے یہ ایکسیڈنٹس کا ریشو انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا اور ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ کم ہوگا. باقی ایک روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس پوری دنیا میں کم و بیش ہوتے ہیں. طارق زہری صاحب ہمارے محترم ساتھی تھے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے, اللہ اس کی شہادت قبول کرے. ایک انفارچونیٹ واقعہ تھا جس کی جو ہے وہ افسوس ہے ہمیں سب سے زیادہ, ہمارا ساتھی تھا. ابھی ہم ذرا لائٹ باتیں کریں گے ثقافت کے حوالے سے. یہاں پہ مختلف قبائل ہیں اور قبائلیوں کا اپنا ایک سسٹم ہے, اپنے قوانین ہیں, اس حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. بلوچستان ایک قبائلی بیک گراؤنڈ پر مشتمل ایک صوبہ ہے اور اس میں ہر قبیلہ اپنا اپنا ایک تاریخی پس منظر رکھتا ہے. خشک ماحول میں اس پہ بات نہیں کریں گے, چائے بھی پئیں گے ساتھ انشاءاللہ. سچ,